हालेलुया हालेलुया प्रेज़ द लॉर्ड। खुदा उनके कलाम में लिखा है, यही है दिन जो खुदा उनका है, हम होंगे शाद और खुशी करेंगे। आमीन। तशरीफ रखिएगा। तबीयत काफ़ी दिनों से नासाज थी, लेकिन खुदा उनकी शुक्रगुजारी है, खुदा उन्हें ज़ोर बख्शा। मैं चाहता हूँ मेरे साथ निकालिए पुराने अहदनामा में से पहला शमूएल पहला शमूएल उसका 17वां बाब 45, 46 और 47वीं आयत, 3 आयत। जिनके पास बाइबल्स हैं वो तवज्जो से पढ़ें, और जो पढ़ सकते हैं, बाइबल्स नहीं है वो ले सकते हैं, पीछे बाइबल्स होंगी। अगर एल्बर्ट भाई यहाँ पे हैं, बाइबल्स दे सकते हैं। पहला शमूएल 17 बाब 45, 46 और 47 आयत। और लफ्ज़ों पर गौर कीजिएगा, ये बात कोई नई नहीं है, लेकिन जैसे कि मैं अक्सर कहता हूँ, किसी बात को समझना तो अपने आप को उस जगह पर ले जाओ और ख़ुद अपनी आंख से मुशाहिदा करने की कोशिश करो। अगर मैं वहाँ पे होता और ये सारा कुछ मेरी आंखों के सामने होता तो ये मंजर देखने में कैसा लगता। 45वीं आयत में लिखा है, और दाऊद ने उस फिलिस्ती से कहा कि तू तलवार, भाला और बर्छी लिए हुए मेरे पास आता है, पर मैं रब्बुल फ़ौज के नाम से जो इस्राएल के लश्करों का खुदा है, जिसकी तूने फजीहत की है, तेरे पास आता हूँ। और आज ही के दिन खुदावंद तुझको मेरे हाथ में कर देगा, और मैं तुझको मार कर तेरा सर तुझसे उतार लूँगा। और मैं आज के दिन फिलिस्तियों के लश्कर की लाशें हवाई परिंदों और ज़मीन के जंगली जानवरों को दूंगा, ताकि दुनिया जान ले कि इस्राएल में एक खुदा है, और ये सारी जमात जान ले कि खुदावंद तलवार और भाले के ज़रिया से नहीं बचाता, इसलिए कि जंग तो खुदावंद की है, वही तुमको हमारे हाथ में कर देगा। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े, सुने और समझे जाने पर उसकी खास बरकत हो। आइए कुछ पल के लिए अपने सरों को झुकाएं, अपनी आंखों को बंद करें। खुदावंद का रूह यहाँ मौजूद है। Oh, praise hallelujah Jesus. Oh, thank you Lord, thank you Jesus. जिंदा मेहरबान आसमानी बाप यीशु जी, दिल की गहराइयों से खुदावंद शुक्रगुजारी करते हैं आज की इस खूबसूरत घड़ी के लिए, आज की इस खूबसूरत शाम के लिए, इस वक्त और इस मौका के लिए। खुदावंद आपके लोग, आपकी चरागाह की भेड़ें आपके तख्त के सामने हाजिर हैं। हम आपकी शुक्रगुजारी करते हैं और आपके नाम को धन्यवाद कहते हैं। खुदावंद यीशु जी, अपने कलाम की कुदरत के वसीला से तमाम जानों को, तमाम सुनने वालों को बड़ी तकवीयत और जोर दीजिए, छुइए, ब्लेस कीजिए, बड़ी बरकत दीजिए, यीशु के नाम में आमीन। इस्राएल और फ़लस्तीन की ये जंग कोई नई जंग नहीं है। ये पैसेज हमने पढ़ा, इस्राएल हालत जंग में है, दुश्मन अटैकिंग मोड में है और इस्राएल हालत जंग में है। ये बात कोई नई नहीं है, ये वाक़या कोई नया नहीं है। हमने कई दफ़ा पढ़ा है, हमने कई दफ़ा ये वाक़या सुना है, हमने कई दफ़ा इस्राएल की फतह की बाबत पढ़ा भी है और सुना भी है। हम पढ़ते हैं, हम खुश होते हैं, हम शुक्रगुजारी करते हैं, क्योंकि इस्राएल फातेह हुआ, और वो इसलिए फातेह हुआ क्योंकि खुदावंद उसके साथ था। और मैं जब इन आयत को पढ़ता हूँ तो 3 बातें लियाकत भाई, 3 ऐसे नुक्ते, 3 ऐसे पॉइंट्स हैं जो आज मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, आपके सामने रखना चाहता हूँ। सबसे पहला पॉइंट, ट्रबल, स्यापा पै गया यकदम, क्योंकि सामने से मुसलसल चैलेंजेस आ रहे थे।
ایکشنز ایسے تھے, منظر خوفناک تھا. اٹ واز اے ٹائم آف ٹربل. دوسری بات ٹیلنٹ, اور تیسری بات ٹرانسفر. ہم سب سے پہلے نقطے کو اپنے سامنے رکھیں گے. ٹربل, ہم سب اس کہانی سے بڑی اچھی طرح واقف ہیں. ایک طرف فلسطین آ گئے, ایک طرف بنی اسرائیل قوم آ گئی. اور جس طرح سے 17ویں چیپٹر کو پہلی آیت سے پڑھنا شروع کرو, جس طرح سے جاتی جھولیت کا تعارف کروایا گیا ہے. 9 فٹ قد اور اس کا سارا جنگی لباس, اس کا نیزہ, اس کا بھالا, اس کی تلوار, اس کا سارا زور, اس کی پاور. مطلب آغاز میں یہ بتانے کی کوشش کی گئی ہے کہ آرمی اینڈ اینیمی, دشمن زور آور ہے. ہی از سو پاورفل. اور یہاں پہ دشمن اٹیکنگ موڈ میں ہے, اسرائیل حالت جنگ میں ہے. یہ کل کی بات ہو یا آج کی بات ہو, یہ دنیا کے لیے خوفزدہ کرنے والی باتیں ہوں گی, لیکن سچائی یہ ہے اسرائیل ایٹ وار, اسرائیل حالت جنگ میں ہے. اور یہ اسرائیل کے لیے کوئی نئی بات نہیں ہے, یہ اسرائیل کے لیے کوئی حیران کن بات نہیں. اتہاس گواہ ہے, ہسٹری رقم ہے, اتہاس کے پنوں میں کئی بار یہ باتیں لکھ دی گئی ہیں. اسرائیل ایٹ وار, اسرائیل حالت جنگ میں ہے. دشمن کا مسلسل سامنا کرتے رہنا اسرائیل کے لیے یہ کوئی نئی بات نہیں, یہ کوئی نیا تجربہ نہیں ہے. ہم جب اسرائیل کی تاریخ کا مطالعہ کرتے, مشاہدہ کرتے ہیں, ہمیں مسلسل یہ قوم حالت جنگ میں نظر آتی ہے. تاریخ کو رقم کرنے والے کاتب, ارے ان کے قلم سوکھ گئے اس بات کو لکھتے لکھتے کہ اور کتنے دشمن کے حملے اسرائیل پر ہوتے رہیں گے. دنیا تعجب کرتے کرتے اب خاموش ہو گئی, اور کتنے اسرائیل کے فتوحات کے داستانیں سننے کو ملے گی. اسرائیل ایٹ وار, اسرائیل حالت جنگ میں ہے. یہ باتیں شاید دنیا کو خوف زدہ کریں, لیکن یہ باتیں اسرائیل کے لیے نئی نہیں ہیں. نبیوں نے کلام کر دیا تھا, اسرائیل کو خداوند کا ٹائم کلاک کہا جاتا ہے. اسرائیل میں جو کچھ ہوتا ہے, جو کچھ کہا جاتا ہے, جو کچھ سنا جاتا ہے, ارے یہ اس الہام کی تکمیل ہے. جو کچھ دیکھنے کو سننے کو ملتا ہے, this is the time clock of God, یہ خداوند کا کلاک ہے. آج اسرائیل کو لے کے حالات جو کچھ بھی ہے, ارے کئی سال پہلے اس طرح کی باتیں رقم کر دی گئی تھی. وہ دن دور نہیں جب تم یروشلم کو دشمنوں سے گھرا ہوا دیکھو. جب ایسے حالات تمہاری آنکھوں کے سامنے آئے تو سمجھ جانا کہ وقت نزدیک ہے. Time is near, you are very close. اسرائیل ایٹ وار, اسرائیل حالت جنگ میں ہے. آج بھی اسرائیل سے آنے والی ایک ایک خبر اخبار کے پہلے پنوں کی سرخیاں بن جاتی ہیں. ارے وہ اسرائیل کے کوچوں میں چلنے والی باد سموم ہو یا باد سبا ہو, وہ بڑی خبر ہو یا چھوٹی خبر ہو, ہر ایک خبر آج اخبار کے نیوز کے فرنٹ لائن پہ بلیٹن بن کے سامنے آ جاتی ہے. اسرائیل ایٹ وار, اسرائیل حالت جنگ میں ہے. آج دنیا تعجب کرتی ہے, آج دنیا حیران ہے. ارے وہ اسرائیل کے فتوحات کے منظر سوچ کے یاد کر کے حیران ہوتے ہیں. اسرائیل کل بھی فاتح تھا, اسرائیل آج بھی فاتح ہے. اسرائیل جب تنہا تھا وہ تب بھی فاتح تھا. آج جب اتحادی دیشوں کا ساتھ ہے وہ آج بھی فاتح ہے. اسرائیل کی فتح کا راز اس کا آئرن ڈوم نہیں, اسرائیل کی فتح کا راز ارے لیٹسٹ ٹیکنالوجی کے ویپنز نہیں, F-18 جنگی طیارے نہیں, یا لیٹسٹ مشینری کے ہتھیار نہیں. دنیا شاید اس راز سے واقف نہ ہو, دنیا کے لیے اٹس اے مسٹری, یہ بھید ہے. اسرائیل ایٹ وار,
اسرائیل حالت جنگ میں ہے، اور اس کی فتح کا راز یہ ہے کیونکہ اس قوم کا نعرہ یہ ہے، خداوند میری روشنی، مجھے کس کی دہشت، خداوند میری زندگی کا پشتہ ہے، مجھے کس کی ہیبت۔ ارے جب دشمن میرا گوشت کھانے کو مجھ پر چڑھائیں گے، ارے جب مخالف میرے خلاف سفرائی کریں گے، تو میں ڈرنے کا نہیں، کیونکہ میں خداوند کے خیمہ میں پوشیدہ رہوں گا۔ وہ میرا خداوند ہے جس پہ میرا بھروسہ ہے۔ مبارک ہے وہ قوم جس کا خدا خداوند ہے۔ ہاللیلویا! آئیے خداوند کے لیے زوردار تھا۔ ارمان، میں جب یہ واقعہ پڑھ رہا تھا، خداوند نے میرے دل کو بڑی تسلی دی۔ دانش بھائی، خداوند کا کلام بتاتا دشمن کے پاس ویپنز ہیں، اسٹریٹجی ہے، دشمن کے پاس سورمے ہیں، لیٹسٹ ٹیکنالوجی ہے، لیکن دشمن کے لیے ایک پتھر ہی کافی ہے۔ ارے ایک پتھر سے خداوند نے دشمن کو مار دے دی۔ اسرائیل فلسطین کی لڑائی کل ہو یا آج ہو، میسج از دس: ون اسٹون از انف۔ ارے ایک پتھر ہی کافی ہے اس دشمن پہ غلبہ پانے کے لیے۔ ہاللیلویا! ارے ایسا خداوند ہے۔ یہ پتھر اٹس ناٹ اے مین میڈ، اٹس اے نیچرل پروڈکٹ، اور ایک پتھر سے دشمن کی ہلاکت، یہ اس بات کی نشانی ہے کہ یہ جنگ قوموں کی نہیں، یہ جنگ یہوہ کی ہے۔ ارے اس کو جنگیں جیتنے کے لیے جنگی ہتھیار نہیں چاہیے۔ ارے وہ چاہے تو ایک معمولی پتھر سے حالات اور صورتحال بدل کے رکھ دیتا ہے، وہ یہوہ ہے۔ ہاللیلویا! آئیے خداوند کے لیے زوردار تالی۔ ون اسٹون از انف۔ ارے ایک پتھر ہی کافی ہے دشمن پر غلبہ پانے کے لیے۔ نو وار اسٹریٹجیز، نو لیٹسٹ ویپنز۔ جب خداوند آپ اتر آئے، ون اسٹون از انف۔ ہاللیلویا! میں جب اس پیسج کو پڑھ رہا تھا، اچھا آپ نے غور کیا کبھی؟ تسلی سے پڑھیے گا، یہ کئی دفعہ آپ نے ساری سٹوری پڑھی ہے، تسلی سے اس کو پڑھیے گا۔ جب جب جاتی جولیت کا ذکر آیا، جب جب دشمن کا ذکر آیا، بنی اسرائیل قوم کے بارے میں لکھا وہ ڈر گئے، وہ ڈر گئے۔ لیکن جب جب دشمن کا ذکر داؤد کے سامنے آیا، اس کا ایمان اور مضبوط ہوا۔ جب جب بنی اسرائیل قوم کے سامنے دشمن کی باتیں آ رہی تھی، وہ ڈر رہے تھے۔ اب 11واں چیپٹر، 11ویں آیت پڑھیے 17ویں چیپٹر کی، لکھا ہوا فلسطین کی باتیں سنی تو ہراساں ہوئے اور نہایت ڈر گئے۔ اچھا اس کے بعد 24ویں آیت پڑھو، وہاں پہ بھی لکھا ہوا کہ وہ لوگ اسے دیکھا اور وہ ڈر گئے۔ لیکن جب ہم 26ویں آیت میں پڑھتے ہیں، جب داؤد کو اس کے بارے میں پتا چلتا ہے، وہ کہتا ہے یہ کون ہے جو خداوند کے لوگوں کی فضیحت کرتا ہے، جس کی جرت کیسے ہوئی جو خداوند کے لوگوں پر انگلی اٹھائے اور مذاق اڑائے۔ اس سے پہلے یاد رکھیے گا، ہمیں بالکل نہیں تھا پتا کہ داؤد کے دل میں خداوند کے لیے کیا ہے۔ 16ویں چیپٹر میں ہماری ملاقات داؤد سے ہوتی ہے، اور تب ہمیں پتا چلتا کہ خداوند کے دل میں داؤد کے لیے کیا جگہ تھی۔ ابھی ہمیں یہ تو پتا تھا کہ خداوند داؤد کے بارے میں کیا سوچتا ہے، لیکن ہمیں یہ نہیں تھا پتا کہ داؤد خداوند کے بارے میں کیا سوچتا ہے۔ جب تک داؤد کی زندگی میں جائنٹ نہیں آیا، جب تک داؤد کی زندگی میں جاتی جولیت نہیں آیا، ہمیں پتہ ہی نہیں تھا کہ داؤد خداوند کے بارے میں دل میں کیا خیال رکھتا ہے۔ یہ جاتی جولیت نے آ کے داؤد کو ہمارے اوپر ایکسپوز کر دیا۔ یہ انوائنٹڈ تھا، خداوند نے کہا تھا یہ بندہ میرے دل کے موافق ہے۔ یہ ابھی تک خداوند کی سٹیٹمنٹ تھی، داؤد کی ہمیں کوئی سٹیٹمنٹ نہیں ملتی کہ داؤد خداوند کے بارے میں کیا کہتا ہے۔ ہاں لیکن داؤد جب میدان جنگ میں جاتی جولیت کو دیکھتا ہے تو پھر ہمیں پتا چلتا ہے کہ داؤد اپنے دل میں خداوند کی کتنی غیرت رکھتا ہے۔ ارے وہ خداوند پہ کتنا بھروسہ، کتنا ایمان رکھتا ہے۔ اس کا مطلب یہ اچھے حالات میں پریز دا لارڈ، خداوند تیرا شکر، خداوند دی مہربانی، خداوند دا فضل، یہ کہنا آسان ہے، یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے۔
अरे आपके दिल में खुदावंद के कलाम का कितना ऑनर, कितनी इज्जत है, तो भाई जी पता उदों लगेगा जब आपके सामने कोई जायंट आएगा, जब आपके सामने कोई जाति जूलियत आएगा। अरे ये दियो, ये जायंट कुछ भी हो सकता है, आपके हालात हो सकते हैं, बेरोजगारी हो सकती है, रुपए पैसे की किल्लत हो सकती है, कोई रूहानी कमजोरी, कोई जिस्मानी कमजोरी, ये दियो, ये जायंट किसी भी शक्ल में, किसी भी सूरत में हो सकता है। लेकिन आपके दिल में खुदावंद के कलाम का कितना ऑनर, कितनी गैरत है, आप खुदावंद के कलाम पर कितना कायम रहते हो, इस बात का पता तभी लगेगा जब आप हालते जंग में होंगे, जब हालात बिगड़े होंगे, जब सामने कोई ना कोई जाति जूलियत जैसा देव खड़ा होगा, फिर पता चलेगा, फिर एक्सपोज होगा, यार वाकई जेड़ा प्रेज द लॉर्ड करता सी वाकई खुदावंद में मजबूत है। अरे वो पेड़ जिनकी जड़ें नीचे गहरे में उतरी होती हैं, वो तूफानों से नहीं गिरते, हाँ पत्ते झड़ते हैं, कुछ टहनियां टूटती है, लेकिन वो पेड़ अपनी जड़ें नहीं छोड़ते। हालेलुया। अरे ये तो हालात बताते हैं, हाउ स्ट्रॉन्ग यू आर। खुदावंद ने तो कहता कि यार मुंडा बड़ा पसंद है, और मुंडे को खुदा कितना पसंद है, ये तो हालात बताएंगे, ये हालात बताते हैं कि ये खुदावंद में कितने मजबूत है, ये खुदावंद में कितने कायम है। हालेलुया। पहली बात ट्रबल, दूसरी बात टैलेंट। अच्छा, उससे पहले कि टैलेंट को देखे, ये 26वीं आयत को जरा गौर से देखो। दाऊद कह दिया, ये नामख्तून फिलिस्ती होता कौन है। ये डायलॉग्स हैं दाऊद के। नामख्तून हो जिसका खतरा नहीं होया, इसका मतलब कि दाऊद सिर्फ खुदावंद से नहीं, खुदावंद के कलाम से भी वाकिफ था। मतलब अगर उसको वो नामख्तून कह रहा है तो दाऊद ये डिक्लेयर कर रहा है कि मैं मख्तून हूं, मैं खतना शुदा हूं, और तू गैर खतना शुदा है, तू नामख्तून है। दाऊद उसको ये कहना चाह रहा है, हर वो शख्स खुदावंद का अहद था, जब औलाद नारीना 8 दिन की हो जाए उसका खतना कर दिया जाए, क्योंकि वो मेरे साथ अहद में बंध जाएंगे। और हर वो शख्स जो खुदावंद के साथ अहद में बंधा है, उसकी लाइफ सिक्योरिटी फिर खुदावंद की है, क्योंकि वो खुदावंद के साथ अहद में बंधा हुआ है। तो दाऊद जब उसको कह रहा है कि तू नामख्तून है, तो दाऊद क्लेम कर रहा है अपनी लाइफ सिक्योरिटी। दाऊद ये कह रहा है कि मैं तो खुदावंद के साथ अहद में बंधा हुआ हूं, मेरी जिंदगी तो 100% सिक्योर है। हालात कैसे भी हो, मामलात कैसे भी हो, लेकिन चूंकि मैं खुदावंद के साथ अहद में बंधा हुआ हूं, इसलिए मेरी लाइफ सिक्योरिटी 100% 100% है। लेकिन चूंकि तू नामख्तून है, तू खुदावंद के साथ अहद में नहीं, तेरे ऊपर खुदावंद का हाथ नहीं, इसलिए तेरी मौत यकीनी है। इसका मतलब ये कि दाऊद सिर्फ खुदावंद के नाम से नहीं, वो खुदावंद के कलाम से भी वाकिफ था। वो हालत जंग में खुदावंद का कलाम कोट करना जानता था। वो बिगड़े हुए हालात में, मुश्किल वक्त में, उसके सामने कितना भी बड़ा जायंट क्यों ना हो, वो खुदावंद के कलाम से उसके ऊपर गलबा पाना जानता था। दिस इज द मैसेज फॉर यू। ये मुमकिन है आज जाति जूलियत जैसा कोई एक जायंट, कोई एक देव आपके भी सामने खड़ा हो, आप उसका सामना कर रहे हो, या मुमकिन है सामना करने वाले हो, लेकिन खुदावंद का कलाम हर तरह के देव, हर तरह के जायंट को मार गिराने की कुदरत और कुव्वत रखता है। हालेलुया, हालेलुया। अरे खुदावंद के कलाम के लिए जोरदार। खुदावंद का कलाम कहता है, ये ना जोर से और ना ताकत से, ये खुदावंद के रूह से मुमकिन है, खुदावंद के कलाम से मुमकिन है। असी अज तक एल्बर्ट ऐसी सुनते आए सी, दाऊद बड़ा अच्छा कंपोजर है, बड़ा प्यारा गीत गाता है, जंगलों च बह के धुना बनाता रहता है। ये टैलेंट था, ये टैलेंट था दाऊद का।
ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ ਭਾਈ ਜੀ ਉਹਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਪੱਕਾ ਜੇ ਉਹ ਤੇ ਇੱਕੋ ਹੀ ਵੱਟਾ ਮਾਰਦਾ ਫੜ ਕੇ ਰਿੱਛ ਤੇ ਸ਼ੇਰ ਮਾਰ ਛੱਡਦਾ nobody knows किसी को पता ही नहीं था आज के दिन तक जब तक दाऊद मैदान जंग में नहीं उतरा हम यही सुनते आए कि दाऊद गीत गाता है धुनें बनाता है नगमे लिखता है शायरी करता है क्योंकि ये टैलेंट था लेकिन एक हिडन टैलेंट और था जिसकी प्रैक्टिस वो जंगलों में करता रहा दुनिया की नजरों से छुप कर nobody knows लेकिन ये उसका टैलेंट उस वक्त उभर के सामने आया ये उसकी खूबी उस वक्त सामने आई जब इसको एक बड़े जायंट का सामना करना पड़ा बाज दफा बिगड़े हुए हालात आपके अंदर की टैलेंट को उभार के सामने ले आते हैं बाज दफा बिगड़े हुए हालात माहौल सूरत हाल आपके अंदर वो छुपी हुई खूबियां उनको बाहर ले जाती। मैं जब पढ़ रहा था लियाकत भाई मैं गौर कर रहा था कोरोना में दुनिया के जहाँ पे काम बंद हो गए वहाँ पे बथेरी दुनिया के नए काम शुरू भी हो गए। कोरोना के अंदर कोरोना एक ऐसा जायंट था दुनिया के लिए जिससे दुनिया खौफजदा थी लेकिन उसी जायंट का जब लोगों ने सामना किया उनके अंदर की छुपी हुई खूबियां निकल के बाहर आ गई वो काम भी किए जो शायद पहले कभी नहीं किए थे उन कामों में भी हाथ बढ़ाया जिनमें पहले कभी करने की जरूरत नहीं की थी। बाज दफा बिगड़े हुए हालात बिगड़ा हुआ माहौल या आपके सामने आने वाला जायंट आपके अंदर की खूबी को निकाल के बाहर ले आता है। हालेलुया। जब तक इसने जाति जूलियत का सामना नहीं था ना किया लियाकत भाई हमें यह भी नहीं था पता किसने शेर को मारा है और रीछ को मारा है ऐ भी नहीं सी सानू पता ये कारनामा इसने अकेले ने जंगल में कहीं किया था nobody knows और वो कॉन्फिडेंट था एक इंसान है जाति जूलियत मैं तो जंगली दरिंदे जिन्ना च समझ कोई नहीं अकल कोई नहीं मत कोई नहीं मैं तो उन्होंने मार दिता ये तो फिर इंसान मेरे वर्गा इसको मारना तो कोई बड़ी बात नहीं इससे बड़े देव तो मैं जंगल में मार के आया हूं एक मैं रिछ मारिया है एक मैं शेर मारिया है एक ही वट्टा ना मारिया है अरे ये मेरे लिए कोई बड़ी बात नहीं। इसका मतलब कि जब दाऊद मैदान जंग में उतरा उस देव का सामना करने के लिए वो माजी के उन तजर्बों और उन गलबों को याद कर रहा है। अरे मेरा खुदा मेरे साथ है जिसने मुझे कल गलबा बख्शा था वो मुझे आज भी फतह से बढ़कर गलबा बख्शने की कुदरत और कुव्वत रखता है। हालेलुया। अरे ये मुमकिन है कि शायद आज आप भी किसी देव का सामना कर रहे हो या कर रहे हो या करने वाले हो आपके लिए मैसेज ये है माजी में भी आपने और इस तरह के कई देव मार गिराए हैं फकत याद कीजिए माजी के उन फतुहात को जिसने कल फतह बख्शने की कुदरत दी कुव्वत दी वो आज भी आपको फतह से बढ़कर गलबा अता करने की ताकत रखता है। हालेलुया। मैं जब इस सारे वाक़े को पढ़ रहा था साथ में इस्राइल की हालत जंग पे गौर कर रहा था दानिश भाई किसी ने नहीं सी पता है इसको पहले इस्राइल के पास कोई आयरन डूम भी है तो हमला आया तो फिर पता लगा इस्राइल के पास कितने लेटेस्ट वेपन्स और कितनी टेक्नोलॉजी है। दुनिया के लिए हालात बिगड़े लेकिन इस्राइल बिगड़े हुए हालात में दुनिया में एक्सपोज हो गया हाउ इंटेलिजेंट दे आर एंड हाउ लेटेस्ट दे आर। बाज दफा हालात आपको दुनिया के सामने एक्सपोज करते ज़ाहिर कर देते हैं आपके अंदर की छुपी हुई खूबियों को ले आते हैं लेकिन यही हालात तक़वियत भी बख्शते हैं ताकि आप अपने माजी की फतुहात को याद करो और अपने आने वाले हालात का सामना करो। आमीन। आइए खुदावंद के लिए जोरदार तालियां दें। 36वीं आयत में 37वीं आयत 39 और 40 लिखा है साउल ने उन्हें अपना ड्रेस दिता जंगी लिबास। अच्छा आप तवज्जो से पढ़िएगा जो ड्रेस साउल ने रिकमेंड किया सेम ड्रेस जाति जूलियत ने भी पाया आज सर का खोद ब्रेस्ट प्लेट तलवार दाऊद को वही ड्रेस रिकमेंड किया गया जो दुश्मन ने पहना हुआ था। मतलब ये ट्रेंड है ये कल्चर है ये ट्रेडिशन है इससे हट के नहीं जाया जा सकता। बट डेविड से नो मैंने आजमाया नहीं मैं इसका आदी नहीं हूं। लिखा हुआ है उथे नाले चो 5 चीकने पत्थर। मैं सोच रहा सी 5 पत्थर क्यों। अच्छा कुछ स्कॉलर कहते हैं वहां पे 2 5 थे और दाऊद कॉन्फिडेंट था कि वारी वारी एक एक आवेगा एक एक को मारूंगा एक को भी नहीं छोड़ूंगा।
اس لیے نہ اس نے 7 لیے, نہ 8 لیے, نہ 2 لیے, نہ 1 لیا, 5 پتھر لیے, کہ فلسطینیوں کی فوج میں 5 دیو قامت تھے. سامنے فرنٹ لائن پر لڑنے والا جس کا نام جاتی جولیت تھا, 4 پیچھے سن, لیکن داؤد ان سب سے لڑنے کے لیے تیار تھا. اس نے اس نالے میں سے 5 چکنے پتھر لیے. آپ نے غور کیا یہ بات؟ 40 دن تک جاتی جولیت انہوں گالا کٹتا رہا ہے, ٹانٹ کرتا رہا, طنزکار کسی کی ضرورت نہیں ہوتی جا کے اس کا مقابلہ کیا جائے. لکھا ہوا اوتھے ہی ندی وگدی پئی سی, نالا وگدا پیا سی, اسی نالے پتھر پے سن. اسی نالے میں سے داؤد نے پتھر لیے اور انہی پتھروں میں سے ایک پتھر سے اس دیو کو مار گرایا. اس کا مطلب یہ جاتی جولیت ان کے لیے بہت بڑی مشکل بنا ہوا تھا, لیکن اس مشکل کا حل بھی وہیں پہ موجود تھا. وہیں پہ ندی بہ رہی تھی, وہیں پہ پتھر تھا, لیکن کسی کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ یار یہ ندی کے اندر, نالے کے اندر چکنے پتھر, ان سے یہ مر جائے گا. لیکن داؤد نے جب وہاں پہ چیکنے پتھر اس نالے کے اندر دیکھے, وہاں سے پتھر لیا اور اس دیو کو مار گرا دیا. بعض دفعہ مشکلات کا حل بھی وہاں پہ سامنے ہوتا ہے, صرف دیکھنے والی آنکھیں چاہیے. بنی اسرائیل قوم کے پاس تجربہ تھا, ہتھیار تھے, لیٹسٹ ویپن تھے. داؤد کے پاس نہ تجربہ نہ لیٹسٹ ویپن تھا, ہاں مگر داؤد کے پاس جو تھا وہ شاید پوری قوم کے پاس نہیں تھا, اور وہ خدا کا مسا تھا. ارے وہ انوائنٹنگ تھی. اس کا مطلب کہ وہ لوگ جو روحانی ہوتے ہیں ان کی روحانی آنکھیں کھلی ہوتی ہیں. دنیا مشکلات کا سامنا کرتی, سمجھ نہیں آتا, نظر نہیں آتا, ہاں مگر جب خداوند کے لوگ حالات میں سے گزرتے ہیں ان مشکلات کا حل بھی وہیں پہ موجود ہوتا ہے. وہیں پہ خداوند نے سلوشن بھی رکھا ہوتا, صرف دیکھنے والی آنکھیں چاہیے. داؤد کے اوپر خداوند کا مسا تھا. He was anointed man. اس نے وہی نالے میں سے پتھر لیا اور پہلے ہی وار سے اس دیو کو مار گرایا. One stone is enough. دشمن پر غلبہ پانے کے لیے ایمان سے پھینکا ہوا ایک پتھر ہی کافی ہے. ہاللیلویا. ارے ممکن ہے آج آپ کے سامنے بھی جاتی جولیت جیسا کوئی دیو قامت ہو. یہ ہو سکتا ہے آپ کے حالات ہو, آپ کی صورتحال ہو, لیکن ایمان کے ساتھ پھینکا گیا ایک پتھر آپ کو آپ کے حالات پہ غلبہ دلا سکتا ہے. حالات بدل جائیں گے, صورتحال بدل جائے گی, فقط ایمان سے ایک قدم بڑھانے کی ضرورت ہے. ہاللیلویا. میں جو ویکھن دیا سی سارے سسٹم تھے. واٹ اے مین آف گاڈ. وہ ایک نہیں, وہ 5 دیو سے لڑنے کے لیے تیار تھا. لکھا ہوا البت وہ لاٹھی اور فلاخن لے کے آیا. تو جاتی جولیت دی سٹیٹمنٹ پتہ کی سی, کہنا میں کتا ہوں. اچھا اس نے یہ کیوں کہا؟ کسی ہور ڈنگر تھا کہ ہور جانور دا بھی نال ہے سکتا سی. اس کے ہاتھ میں لاٹھی اور اس کے ہاتھ میں فلاخن دیکھ کے جاتی جولیت کو کیوں ایسا لگا کہ یہ مجھے کتوں کی طرح ٹریٹ کر رہا ہے. لاٹھی چرواہوں کے ہاتھ میں اختیار کو شو کرتی ہے. مطلب داؤد جب لاٹھی لے کے آ رہا تھا, داؤد اس کو کلیم کر رہا ہے کہ میں پورے اختیار کے ساتھ تیرے سامنے کھڑا ہوں. اور فلاخن جس کے اندر پتھر ڈال کے مارا جاتا ہے, ایک ڈنگرہ نے جانوروں کو مار دے, جانوروں کو مارنے کے لیے نزدیک نہیں جانا پڑتا تھا, دوروں ہی وٹا رکھ کے مار دے, ڈنگر جانور پچ جاتے سن, کتے بلے بھاگ جاتے تھے. تو جب وہ فلاخن لے کے میدان جنگ میں داؤد جا رہا, جاتی جولیت دیکھ کے سمجھ رہا ہے یہ کیا انڈرسٹینڈ کر رہا ہے مجھے, یہ مجھے کیا سمجھ رہا ہے. مطلب داؤد اس کو یہ کہنا چاہ رہا ہے تجھ جیسے کو ختم کرنے کے لیے تیرے نزدیک آنے کی ضرورت نہیں. ارے تجھے تو میں دور فاصلے سے مار گرانے کی قوت رکھتا ہوں. ارے تجھے میں ڈسٹنس سے ہی مار گراؤں گا, تیرے تو نزدیک آنے کی بھی ضرورت نہیں ہے. اور جب جاتی جولیت یہ دیکھ رہا, وہ سمجھ رہا کہ تو مجھے کتا سمجھنا جب میں دور وٹا مار کے پجا دیں گا. واٹ ڈو یو انڈرسٹینڈ؟ ارے میں ایک قوم کا سورما ہوں, میں لیڈر ہوں, میں رہنما ہوں. تو مجھے اتنا حقیر سمجھ رہا کہ مینوں تو کتے نے برابر رکھ دیتا ہے. لیکن داؤد کہہ رہا تیرے لیے ایک پتھر ہی کافی ہے. One stone is enough. ایک پتھر ہی دشمن پر غلبہ پانے کے لیے کافی ہے. آمین. پہلی گل ٹربل یاد رکھو. میں کھنگ کے کلام سنان دیا تو بھلی جان دے. ٹربل. دوسری بات ٹیلنٹ. تیسری اور آخری بات ٹرانسفر. 18ویں چیپٹر میں پہلی 5 آیتاں پڑھے آج, میں نہیں پڑھنی ہے, میں تمہیں پوائنٹ تے لے کے چلا, ٹائم ہو چلا ہے. 18ویں چیپٹر میں لکھا ہوا ہے اس دن کے بعد ہوا کیا. داؤد صاحب محل چ چلے گئے نے, محل چ جا کے کیا, شاہی لباس ملے, فوج دا سپروائزر بن گیا. اور جو حیران کن بات تھی, جو میرے لیے بڑی عجیب تھی, لکھا ہوا ہے اس دن کے بعد داؤد کبھی اپنے گھر گیا ہی نہیں.
लो जी खाता ही खत्म, पिछलियां कश्तियां अगले ने साड़ती, बस खत्म होना। ये बात मेरे लिए अजीब थी। दाऊद उस दिन के बाद दोबारा अपने घर नहीं गया। हुआ क्या? व्हाट इज द रीजन? खुदावंद का कलाम 18वीं आयत में 3 काम दाऊद की जिंदगी में हुए। पहला काम, शाही पोशाक मिल गई। लो जी अब तू रॉयल है, अब तो कोई आम बंदा नहीं रहा, अथॉरिटी फिगर हो गया। दूसरा काम की पोजीशन मिल गई लियाकत भाई, अब ये आर्मी का सुपरवाइजर बन गया, ऐलान हो गए ने। लो जी नवा सिपा सलार, नवा सेनापति जी, दाऊद उसका नाम है, ही इज द इंचार्ज। तीसरा काम, रिहाइश भी होते तू महल च रहेगा। ये हुआ क्या? और महल में रहना लिखा हुआ, उसके बाद ये कभी अपने घर ना गए। मेरे लिए ये बात अजीब थी, लेकिन मैं जब उसको अंडरस्टैंड कर रहा था, समझ रहा था, मैं खुदावंद की शुक्रगुजारी कर रहा था। 16वें चैप्टर में सैमुअल नबी ने आके दाऊद को मसा किया। तो मसा कांदे लिए कीता सी कि अब ये बने इस्राएल कौम का बादशाह बनेगा। जब वो मसा करके गया तो दाऊद किथे मिलता सानू? फिर जंगल च भेड़ा चरान रहा है। इसका मतलब ये कि दाऊद के घर वालों को उसकी अनॉइंटिंग की कोई परवाह नहीं थी, उसकी अनॉइंटिंग का कोई ऑनर नहीं था। और जहां पर आपकी अनॉइंटिंग का ऑनर ना हो, आदर ना हो, इज्जत ना हो, खुदावंद आपको ऐसे लोगों से अलग कर देता है। खुदावंद आपको सेपरेट कर देता है ऐसी कंपनी से, ऐसे लड़कों से, ऐसे लोगों से, ऐसे ग्रुप से। जब खुदावंद का मसा ठहरता है, खुदावंद आपको किसी काम के लिए चुन लेता है, फिर खुदावंद आपकी कंपनी अलग कर देता है। खुदावंद आपको लोगों से जुदा कर देता है। जहां पर आपकी इज्जत ना हो, आपकी अनॉइंटिंग की, जहां पे ऑनर ना हो, जहां पर खुदावंद के मसा की रिस्पेक्ट ना हो, खुदावंद ऐसे लोगों से सेपरेट कर देता है। खुदावंद का कलाम कह रहा है, उस दिन के बाद दाऊद फिर घर ना गया। मैं गौर कर रहा सी, मौजा लग गई दाऊद दियां। 18वां चैप्टर कह रहे हैं 3 काम हुए दाऊद की जिंदगी में। गौर करो, शाही लिबास मिल गया, पोजीशन मिल गई, लोकेशन चेंज होगी, ट्रांसफर हो गया। वाई? ये खुदावंद ने किया और ये बड़ा जरूरी था। उसके ऊपर जो अनॉइंटिंग थी, उस अनॉइंटिंग के हिसाब से उसको महल में होना था, उसको शाही लिबास पहनना था। और ये तब तक मुमकिन ना हुआ जब तक इसने जाति जूलियत को मार ना गिराया। खुदावंद ने इंतजामात किए। इसके ऊपर मसा था, जंगलों के विच भेड़ा लई फिरदा सी। खुदावंद ने कहा ओके फाइन, फिलिस्ती आ गए, जाति जूलियत आ गया। इधरों खुदावंद दाऊद, अब देखो खुदावंद कैसे काम करता है। उधरों फिलिस्ती आ गए, जाति जूलियत आ गया। पूरी कौम में से किसी के अंदर इतनी जरूरत ना हुई कि जाति जूलियत का जाके मैदान में सामना कर सके। खुदावंद एक दिन जंगलों चो कट के दाऊद मैदान जंग चला गया। वहां पर खुदावंद ने दाऊद के कान खोले कि सुन की कहन दे, ताकि तेरी गैरत जागे। और लिखा हुआ है, दाऊद ने जब उस फिलिस्ती को ये बातें करते सुना, खुदा के नाम की गैरत ने अंदर जोश मारा। इन्हें अपनी लाठी ली, अपना फलाखन लिया, तो टुर पिया मैदान जंग दे विच। तो पहले वार दे विच इसने दुश्मन को मार गिराया। और लिखा हुआ है, जाति जूलियत की तलवार निकाल के उसी की गर्दन काटी और साउल के पास ले गया। इसका मतलब यह है कि जाति जूलियत बनी इस्राएल कौम के लिए दुश्मन हो सकता है, लेकिन दाऊद के लिए वो तरक्की की पहली सीढ़ी था। अरे उसके ऊपर पांव रख के वो महल तक पहुंचा है। जाति जूलियत दाऊद के लिए पहली सीढ़ी थी, पहला स्टेप था, जिसके ऊपर पांव रख के उसकी तरक्की हुई। यह मुमकिन है कि शायद आज आपकी जिंदगी में भी कोई ऐसा देव हो, कोई ऐसा जाति जूलियत हो जिसका आप सामना कर रहे हैं या सामना करने वाले हो। आपके लिए मैसेज ये है, डोंट इग्नोर, डोंट अवॉइड। अरे हालात का सामना कीजिए, अपने दुश्मन को फेस कीजिए, सामना कीजिए, आंख में आंख डालकर मुकाबला कीजिए। क्योंकि ये दुश्मन जो आपके सामने खड़ा, ये आपको मार गिराने के लिए नहीं, ये आपको ऊंचा उठाने के लिए भेजा गया है। अरे ये आपकी तरक्की, आपकी ट्रांसफॉर्मेशन, आपकी न्यू डायमेंशन के लिए, ये आपके लिए पहली सीढ़ी साबित हो सकता है। अरे खुदावंद ने आपको ऐसे हालात का सामना करने के लिए कायम रखा है। मुकाबला करो, गालिब आओ और एक स्टेप और आगे बढ़ जाओ। अरे खुदावंद बाज़ दफा ऐसे हालात को जिंदगी में आने देता है, खुदावंद मौके देता है, क्योंकि अगर
प्रमोशन चाहिए तो इम्तिहान में से गुजरना होगा। इस तरह के हालात, इस तरह के जॉइंट, इस तरह के जाति जुलियत जिंदगी में इसलिए नहीं आते कि आपको इल्यूमिनेट कर दिया जाए, बल्कि ये जिंदगी में इसलिए आपको एलिवेट कर दिया जाए। अरे आपको नीचा गिराने के लिए नहीं, आपको ऊंचा उठाने के लिए आते हैं। दिस इज फॉर योर प्रोग्रेस, ये आपकी तरक्की के लिए है। फेस योर सिचुएशन, अपने हालात का, अपने देव का, अपने जॉइंट का, अपने जाति जुलियत का मुकाबला कीजिए। मैं जब इस सारे पैसेज को पढ़ रहा था अरमान, नाल में इसराइल फलस्तीन की जंग और जंगी हालात पर गौर कर रहा था, मैं खुदावंद की शुक्रगुजारी कर रहा था। जब जब इसराइल ने दुश्मन का सामना किया, हालत जंग में से गुजरा, अरे तब तब वो दुनिया के सामने एक और नए चेहरे के साथ उभर के आया। तब तब इसराइल का एक नया चेहरा, एक नया रुख दुनिया को नजर आया। हाउ ब्लेस्ड दे आर, अरे वो लोग मुबारक हैं जिनका खुदा खुदावंद है। हालेलुया। आइए खुदावंद के लिए जोरदार ताली। आए हम सब अपने कदमों पे खड़े हों, खुदावंद की शुक्रगुजारी करें, खुदावंद के नाम को मुबारक कहें। वो भला है, उसकी शफकत अब्दी है, उसकी वफादारी पुश्त दर पुश्त हमारे साथ है। किसी को घोड़ों, किसी को रथों का भरोसा हो सकता है, पर हम तो खुदावंद अपने खुदा ही का नाम लेंगे। अरे वो तो झुके हैं पर हम उठे और सीधे खड़े हैं। आए खुदावंद बचा ले, आए खुदावंद रहम कर। आपके लोग, आपकी चरागाह की भेड़ें आपके तख्त के सामने हाजिर हैं। खुदावंद यीशु जी, आप ही हो जो अपने लोगों के पुकार पर अपना कान झुकाते हो। आए हम सब अपनी आवाजों को बुलंद करें, खुदावंद की शुक्रगुजारी करें, खुदावंद के नाम को मुबारक कहें, क्योंकि वो भला है और उसकी शफकत अब्दी है। ओ प्रेज, हालेलुया जीसस।